अस्सलाम वालेकुम। गुज़िश्ता हफ्ते गज़ा में अल अहली अरब हस्पताल पर एक रॉकेट हमला किया गया। फ़लस्तीनी हुकाम के मुताबिक ये हमला इसराइली फ़ोर्सेस की जानिब से किया गया, जबकि इसराइल ने इस हमले का इल्ज़ाम फ़लस्तीनी इस्लामी जिहाद के मुसल्लह ग्रुप पर लगा दिया। इसराइल के हमायती अमरीका ने भी सारा मलबा फ़लस्तीनी फ़ाइटर्स पर डाल दिया है, जबकि अरब ममालिक इसराइल को इसका ज़िम्मेदार समझते हैं। इस वीडियो में हम मुख्तलिफ तहकीकाती रिपोर्ट्स का जायजा लेंगे और देखेंगे कि हकीकत क्या है। सबसे पहले हम आपको हकीकत और डाटा पर मबनी तज्जिया पेश करेंगे, जिससे कोई शक व शुबा नहीं रह जाता कि इसराइल दहशतगर्दी और जालिमाना रविश के उस मुकाम पर है कि उसके लिए हस्पतालों को निशाना बनाना भी कोई बड़ी बात नहीं है। जितने भी फ़लस्तीनी फाइटर ग्रुप्स हैं, उन तमाम ने 21वीं सदी में यानी 2001 से 2023 तक तकरीबन 36,000 रॉकेट्स फायर किए हैं, जिनमें मोर्टार शेल्स भी शामिल हैं। और क्या आप जानते हैं कि इन तकरीबन 36,000 रॉकेट्स ने कितने लोगों को जाँ बहक किया है? इसका जवाब है 69 लोग, 2 बकरियां और इसके अलावा चंद मवेशी। जी हाँ, इन 36,000 रॉकेट्स और मोर्टार शेल्स के नतीजे में सिर्फ 69 लोगों की जानें गईं। और यहाँ इसराइल आयरन डोम का बहाना भी नहीं लगा सकता, क्योंकि आयरन डोम 2011 में एक्टिव हुआ था, जिससे पहले 10 साल के अरसे में फ़लस्तीनी मुजाहिदीन के रॉकेट्स के नतीजे में सिर्फ 28 लोग जाँ बहक हुए थे। और ये तादाद खुद इसराइल की कन्फर्म करदा इतलात के मुताबिक है। हमारे लिए हर एक शख्स की जान कीमती है, लेकिन जिस तरह की जारहियत इसराइल कर रहा है, उसके मुवाजने के लिए आपको ये फिगर्स बताई जा रही हैं। अब यहाँ सवाल ये बनता है कि क्या हकीकत में इसराइली हुकूमत जानबूझकर मासूम बनी हुई है, या लोगों को इतना बेवकूफ़ समझती है कि हमास का एक रॉकेट इतनी पावर रखता है कि अल अहली अस्पताल में 500 लोगों की जान ले ले, वो भी एक ही स्ट्राइक में। ऊपर दिए गए डाटा से आपको समझ लग जानी चाहिए कि हमास और फ़लस्तीनी जिहाद ग्रुप्स के पास किस नौयत के कमज़ोर रॉकेट्स हैं। हमास और फ़लस्तीनी मुजाहिदीन तो इस 500 के 10% भी लोग नहीं मार सके पिछले 23 साल में, जितने इस एक रॉकेट ने मार दिए हैं गुज़िश्ता हफ्ते में। हमास और फ़लस्तीनी जिहाद ग्रुप के फाइटर्स चीनी और पोटाशियम नाइट्रेट, जो कि खाद के लिए इस्तेमाल होने वाला आम केमिकल है, उसके मुरक्कब से बने हुए कसाम रॉकेट्स इस्तेमाल करते हैं। और इन रॉकेट्स का वारहेड यानी अगला हिस्सा टीएनटी और यूरिया नाइट्रेट से तैयार होता है, जो कि एक और खाद में इस्तेमाल होने वाला आम केमिकल है। हम यहाँ ये नहीं कह रहे कि ये रॉकेट्स तबाहकुन नहीं है, लेकिन ये इतनी शिद्दत हरगिज़ नहीं रखते कि एक हस्पताल की बिल्डिंग को तबाह भी कर दें और 500 अफराद को जाँ बहक भी कर दें, वो भी एक ही लॉन्च में। आप वीडियो में इन रॉकेट्स की शिद्दत देख सकते हैं। और अब आप अस्पताल पर दागे गए रॉकेट की शिद्दत देखें और मुवाजना करें कि फ़लस्तीनी ग्रुप्स के रॉकेट की शिद्दत कितनी मामूली है। अब हम आपको ऑडियो सबूत के साथ दिखाएंगे कि जो रॉकेट अस्पताल पर दागा गया, वो कुछ तज्जियाकार के मुताबिक अमेरिका का JDAM रॉकेट था। ये वही रॉकेट्स हैं जो हाल ही में अमेरिका ने इसराइल को तोहफे में दिए। JDAM की किट को बहुत से मुख्तलिफ बॉम्ब्स की किस्म के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे कि MK-84, जो कि समझा जा रहा है कि इसराइल ने मुमकिना तौर पर इस्तेमाल किया। अब आप JDAM रॉकेट की आवाज़ गौर से सुने। और अब आप अस्पताल पर दागे गए रॉकेट की आवाज़ सुने। या अल्लाह या अल्लाह। और अब आखिर में इन दोनों आवाज़ों को एक ही वीडियो में सुने और मुवाजना करें। इसराइल दुनिया की सबसे ताकतवर आर्मीज में से एक है। अगर अभी भी इन सब शवाहिद और कॉमन सेंस के बाद किसी को यह समझ ना आए कि हॉस्पिटल पर हमला इसराइल ने किया है, तो वो शख्स या तो पागल हो सकता है और या फिर इसराइल के तशद्दुद पसंद नजरिए का हामी है। इस तारीखी तहकीक के अलावा आइए अब आपको मुख्तलिफ तहकीकाती अदारों की रिपोर्ट्स पेश करते हैं। फ़लस्तीनी हेल्थ मिनिस्ट्री के मुताबिक इस हमले के नतीजे में तकरीबन 470 से ज़्यादा लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, जबकि इसराइल का कहना है कि जाँ बहक अफराद की तादाद को जानबूझकर बढ़ाया जा रहा है। अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों के मुताबिक मुतासरीन की तादाद 100 से 300 अफराद है।
اب یہاں سوال یہ بنتا ہے کہ اسرائیل کے مطابق اگر حملہ فلسطینی فائٹرز کی طرف سے ہوا ہے تو اسرائیل کو جاں بحق افراد کی تعداد سے مسئلہ کیوں ہے؟ تعداد زیادہ ہونے سے اسرائیل کو کیوں پریشانی ہو رہی ہے؟ اور اس کے علاوہ اب آئیے ذرا آگے چلتے ہیں۔ اس راکٹ حملے سے کچھ دن پہلے اسرائیل نے 1.1 ملین فلسطینی لوگوں کو زمینی کارروائی سے قبل غزہ سٹرپ کے شمال سے جنوبی حصے میں نقل مکانی کرنے کا حکم دیا تھا۔ الاہلی عرب ہسپتال میں طبی سہولیات چلانے والے اینگلیکن چرچ کی انتظامیہ کے مطابق اسرائیلی فوج نے ہسپتال کو بھی خالی کرنے کی وارننگ جاری کی تھی۔ اسرائیل کا دعویٰ ہے کہ مبینہ فلسطینی راکٹ جس نے ہسپتال کو نشانہ بنایا جنوب مغرب سے لانچ کیا گیا تھا۔ لندن یونیورسٹی میں واقع ایک تحقیقاتی گروپ فورینزک آرکیٹیکچر نے جائے وقوع پر موجود گھرے کی تصاویر کا تجزیہ کرتے ہوئے کہا کہ ممکنہ طور پر راکٹ شمال مشرق سے آیا ہے۔ شمال مشرق غزہ کا وہ حصہ ہے جو اسرائیل کے زیر کنٹرول ہے۔ فورینزک آرکیٹیکچر کے مطابق ایک تفتیش کار اور دھماکہ خیز مواد کے ماہر کرس کوپ سمتھ نے بھی اس بات سے اتفاق کیا کہ شواہد اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ممکنہ طور پر راکٹ اسرائیلی فوج کی طرف سے دعویٰ کی گئی سمت سے نہیں بلکہ مخالف سمت سے آیا ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور تحقیقاتی گروپ جس کا نام ایئر شاٹ آڈیو انویسٹیگیشن ہے، اس گروپ نے آواز کی لہروں سے راکٹ لانچ کیے جانے کی سمت کا اندازہ لگایا۔ یہ گروپ ڈوپلر ایفیکٹ انالیسس کے لیے جانا جاتا ہے، جس کے ذریعے راکٹ کے لانچ کی سمت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ تحقیقات کے بعد معلوم ہوا کہ راکٹ مشرق، شمال مشرق یا جنوب مشرق سے آیا تھا، مغرب کی سمت سے بالکل بھی نہیں، جیسا کہ اسرائیلی آرمی کا کہنا ہے۔ تو اب ان سب تحقیقات سے صاف ظاہر ہو جاتا ہے کہ اسرائیلی حکام ماضی کی طرح یہاں بھی جھوٹ اور فریب کا سہارا لے کر اپنے جرائم کو چھپا رہے ہیں تاکہ دنیا کی طرف سے تنقید کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کے ڈیجیٹل معاون حنانیہ نفتالی کی طرف سے بھیجی گئی ایکس پر پوسٹ نے بھی شکوک و شبہات کو جنم دیا۔ انہوں نے لکھا کہ اسرائیلی فضائیہ نے غزہ میں ایک ہسپتال کے اندر حماس کے دہشت گردوں کے ٹھکانے پر حملہ کیا ہے، لیکن اس پوسٹ کے فوراً بعد پتہ نہیں کس پریشر میں انہوں نے اس پوسٹ کو ڈیلیٹ کر دیا۔ پھر رات 10:58 پر ایکس پر رویٹرز کی پوسٹ شیئر کرنے کے بعد لکھا کہ میں نے ٹویٹ ڈیلیٹ کر دیا ہے کیونکہ اسرائیلی فورسز ہسپتالوں پر بمباری نہیں کرتی، اور میں نے یہ صرف اندازہ لگایا تھا کہ اسرائیلی فوج نے غزہ میں حماس کے اڈے کو نشانہ بنایا ہے۔ اب یہاں کوئی ان پڑھ انسان بھی اندازہ لگا لے گا کہ کس کم ظرفی سے اسرائیل اپنے جرائم کو چھپا رہا ہے۔ پہلے اسی نمائندے نے جوش میں آ کر اپنے اسرائیلی فوج کے مارکے کو بتانے کے لیے خود اعتراف کیا کہ اسرائیلی فوج نے ہسپتال پر حملہ کیا ہے، اور پھر ممکنہ طور پر اسرائیلی حکام کی طرف سے آرڈر آ جانے کے بعد فوراً ٹویٹ ڈیلیٹ کر دی کہ کہیں دنیا کو ہمارے کالے کرتوت نہ پتہ لگ جائیں۔ کہا جاتا ہے کہ ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے 100 جھوٹ بولنے پڑتے ہیں، اور پھر جھوٹ بے نقاب بھی ہو جاتے ہیں۔ صرف یہی ثبوت نہیں، اس کے علاوہ اور بھی نیوٹرل انویسٹیگیشن ایجنسیز کے ثبوت ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ یہ راکٹ اسرائیل فورسز کی جانب سے فائر کیا گیا تھا۔ اسرائیلی فورسز نے اس واقعے سے متعلق اپنے دفاع میں حماس کے مبینہ عہدیداروں کے درمیان ہونے والی گفتگو کی ریکارڈنگ کے ساتھ ایک ویڈیو بھی جاری کی جس میں وہ غلط فائر کیے گئے راکٹ کے بارے میں بات کرتے دکھائی دے رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہسپتال میں دھماکہ ہوا تھا۔ اسرائیلی فورسز کا کہنا ہے کہ یہ آڈیو ثبوت اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ حماس فائٹرز ہسپتال پر فائر کیے گئے راکٹ کے بارے میں بات کر رہے ہیں، جبکہ غیر جانبدار تحقیقاتی ایجنسی ایئر شاٹ نے کہا کہ فرانزک آڈیو کے تجزیے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ آڈیو کو 2 الگ الگ چینلز پر ریکارڈ کیا گیا ہے اور پھر ایک ساتھ ایڈٹ کر دیا گیا ہے۔ اس ثبوت کو بھی قابل اعتبار ذریعہ نہ ہونے کی وجہ سے نااہل قرار دیا۔ آڈیو کے تجزیے میں چینل 4 نیوز نے کہا کہ انہوں نے آڈیو میں استعمال شدہ الفاظ کی ترتیب، لہجہ اور آواز کے لہجے کی وجہ سے کال کی ساخت کو مشکوک پایا۔